मिजाज दार ने मोहम्मद आकिल से कहा, देखो हमने आज एक चीज मोल ली है। ये कहकर 1000 बंद दिखाया। मोल लेना, खरीदना। मोहम्मद आकिल ने कहा, कितने को लिया है? मिजाजदार ने कहा, तुम आंको, कितने का है? आंको, अंदाजा लगाओ। वो 1000 बंद खास लाहौर का बना हुआ निहायत उम्दा था। चौड़ा चकला, कला बत्तू की लच्छेदार हड़ें। मोहम्मद आकिल ने कहा, 2 रुपए से किसी तरह कम नहीं। मोहम्मद आकिल ने उस 1000 बंद की कीमत का अंदाजा 2 रुपए लगाया था। वो 1000 बंद बड़ा खूबसूरत बना हुआ था, लाहौर का बना हुआ, चौड़ा चकला था, कलावत्तू की लच्छेदार हड़ें। हड़ें कहते हैं गिरोह को। अगर आपने 1000 बंद कभी देखा हो तो उसके जो आखिरी किनारे होते हैं, यहाँ पर बड़ी कशीदाकारी की जाती है, उसमें गिरें लगाकर वो उसको एक खास तरह से मुज़य्यन किया जाता है। और कलाबत्तू की लच्छेदार, पेचदार, खम खाई हुई। कलाबत्तू कहते हैं वो सोने चांदी की तारों की जो डोर होती है, अक्सर वो दुपट्टों वगैरह पर उससे कशीदाकारी की जाती है। वो सुनहरी रंग में भी होती है और वो चांदी के रंग की भी होती है। मिजाजदार ने उसके अंदाजा लगाने के बाद उसको जवाब दिया, 4 आने को लिया है। 4 आने अब 2 रुपए के मुकाबले में काफी कम कीमत है। मोहम्मद आकिल को यकीन ना आया इस बात पर, कहने लगा, सच कहो? मिजाजदार, तुम्हारे सर की कसम, 4 ही आने को लिया है। बहुत सस्ता है, कहाँ से मिल गया? एक हज्जन बड़ी नेक बख्त है, बहुत दिनों से गली में आया करती है, किसी बेगम का है, बेचने को लाई थी। हज्जन ने उसको तफसील बताई कि किस तरह से उसने हज्जन से ये लिया है जो बहुत सस्ता उसको देकर गई है। ये कहकर सुरमा, नादे अली, फिरोजी की अंगूठी भी मिजाजदार ने दिखाई। तमा ऐसी चीज है कि बड़ा सियाना आदमी भी धोखा खा जाता है। तमा, लालच। जंगली जानवर, मैना, तोता, लाल, बुलबुल आदमी की शक्ल से भागते हैं, लेकिन दाने की तमा से जाल में फंस जाते हैं और जिंदगी भर कफस में कैद रहते हैं। मैना, तोता और लाल जो होता है, ये एक छोटा सा खुश आवाज परिंदा होता है। बाकी सारे परिंदे मारूफ हैं। और मिसाल दी जा रही है यहाँ पर कि जिस तरह से परिंदे जो हैं वो जान इंसानों से कतराते हैं, लेकिन ये लालच ऐसी चीज है कि जो उन्हें जाल में फंसने पर मजबूर कर देती है और फिर वो सारी जिंदगी कफस में, कफस वैसे पिंजरे को कहते हैं, कैद को भी कहते हैं। इसी तरह मोहम्मद आकिल अपना फायदा देखकर खुश हुआ और जब मिजाजदार ने कहा कि वो हजन बेगम का तमाम असबाब जो बिकने को निकलेगा मेरे पास लाने का वादा कर गई है, तो मोहम्मद आकिल ने कहा, जरूर देखना चाहिए, लेकिन ऐसा ना हो चोरी का माल हो, पीछे खराबी पड़े, और हाँ, हज्जन कोई ठगनी ना हो। पीछे खराबी पड़े, बाद में कोई मसला खड़ा हो जाए कि भाई जरूर देखो इतना सस्ता वो माल लेकर आती है, लेकिन ध्यान रखना कि कहीं ये माल चोरी का ना हो और बाद में हमें ये भुगतना ना पड़ जाए। अब वो मोहम्मद आकिल था, उसका नाम ही आकिल है, लेकिन लालच ऐसी चीज है कि जिसने उसकी अक्ल पर पर्दा डाल दिया था और वो भी ये बात की तय को नहीं समझ पाया था। मिजाजदार ने कहा, खुदा खुदा करो, वह हज्जन ऐसी नहीं है। गरज बात गई गुजरी हुई, मोहम्मद आकिल से जो आज ऐसी बातें हुई, लोगों पर मिजाजदार का एतकाद जम गया। अगले दिन जुल्फन को भेज हज्जन को बुलवाया और आज मिजाजदार बेटी बनी और हज्जन को माँ बनाया। यानी वो हज्जन और उसका मिजाजदार का जो रिश्ता था वो और मजबूत हो गया। अब तो मिजाजदार को यकीन हो गया कि वो जो 2 लोंगे थी उन्होंने कमाल कर दिखाया है। हालांकि ये उसकी वो जो उसने पलंग की चादरें बदली और थोड़ा घर साफ सुथरा था, ये उसका नतीजा था। रात के वक्त मोहम्मद आकिल से फिर हज्जन का जिक्र आया। मोहम्मद आकिल ने कहा, देखो होशियार रहना, इस बेस में कुटनियां और ठगनियां बहुत हुआ करती हैं, फरेबी औरतें बहुत होती हैं, इसलिए ध्यान रखना। उसने अपनी बीवी को तंबीह की थी, लेकिन तमा ने खुद मोहम्मद आकिल की अक्ल पर ऐसा पर्दा डाल दिया कि इतनी मोटी बात वो ना समझा कि 2 रुपए का माल 4 आने में कोई बेवजह भी देता है। वो भी बेचारा लालच में आ गया और उसे भी ये बात समझ नहीं आई। खैर, मोहम्मद आकिल को मुनासिब था कि कतन हज्जन के आने की ममानियत करता, मना कर देता, बीवी को कहता कि वो नहीं आ सकती, अब उसको घुसने मत देना घर में, और सब चीजें उसकी फिरवा देता, वापस करवा देता। मिजाजदार को इतनी अक्ल कहाँ थी कि इस तह को समझती। इतनी गहरी बात और इतनी चालाकी को समझने वाली मिजाजदार नहीं थी। अगर वो इतनी तेज और बाशऊर होती तो
وہ سسرال والوں سے جھگڑ کر تھوڑے ہی عرصے کے بعد، شادی کے تھوڑے ہی عرصے کے بعد یوں الگ نہ رہ رہی ہوتی۔ کئی دن کے بعد مزاج دار نے حجن سے پوچھا، کیوں بھی آج کل کوئی بیگم کا کوئی سامان نہیں لاتی؟ اب شروع میں تو حجن نے اس کو قابو کرنے کے لیے اس کو سستی چیزیں بیچنی شروع کر دیں، لیکن آخر یہ کب تک چلتا؟ سو کچھ دن جب وہ کچھ نہ لائی تو مزاج دار نے اس سے پوچھ ہی لیا۔ حجن نے جان لیا کہ اس کو اچھی چاٹ لگ گئی ہے۔ چاٹ لگنا، عادت پڑ جانا کسی چیز کی، مزہ مل جانا۔ تمہارے ڈھب کی کوئی چیز نکلے تو لاؤں، تمہارے ڈھب کی تمہارے مطابق کوئی چیز ہو تو لے کر آؤں۔ ڈھب انداز کو بھی کہتے ہیں، طور طریقے کو بھی کہتے ہیں۔ 2-4 دن کے بعد جھوٹے موتیوں کی ایک جوڑی لائی اور کہا، لو بھی خود بیگم کی نتھ کے موتی ہیں، نہیں معلوم 1000 کی جوڑی ہے یا 500 کی۔ پنہ مل جوہری کی دکان پر میں نے دکھائی تھی، لٹو ہو گیا، فریفتہ ہو گیا۔ لٹو ہونا، مچل جانا۔ حجن کے مطابق وہ جو جوڑی لائی تھی جھوٹے موتیوں کی، وہ جھوٹے موتی کہتے ہیں کہ جو جن کو آپ انگریزی میں آرٹیفیشل پرلز کہتے ہیں، جو اصل نہیں ہوتے، وہ لے کر آئی تھی، اور جس بیگم سے وہ لاتی تھی اس کے بقول یہ اس کی نتھ کے موتی ہیں۔ نتھ ناک میں پہننے والا زیور ہوتا ہے، اور اس کی قیمت کا اندازہ بھی اس نے مزاج دار کے سامنے کر دیا تھا کہ 1000 کی جوڑی ہے یا 500 کی۔ پنہ مل جوہری ہیرے جواہرات کا کام کرنے والا ہوتا ہے، پنہ مل اس کا نام تھا، کہ اس نے مجھے 200 روپے زبردستی میرے پلے باندھ دیتا تھا۔ میں بیگم سے 50 روپے میں لائی ہوں، تم لے لو، پھر ایسا مال نہ ملے گا۔ اس نے اس کی قیمت کا صحیح اندازہ بھی اس کے سامنے ظاہر کر دیا، اور پھر آخر میں وہ اس پر احسان بھی کریے کہ چونکہ میں 50 روپے میں لائی ہوں، اس لیے تم یہ مجھ سے 50 روپے میں ہی لے لو، اور یہ بڑی اچھی چیز ہے، ایسے پھر نہیں ملیں گے تمہیں۔ مزاج دار نے کہا، 50 روپے نقد تو میرے پاس نہیں ہے۔ حجن نے کہا، کیا ہوا بیٹی، پونچیاں بیچ کر لے لو۔ پونچیاں بنیادی طور پر کلائی میں پہننے والا ایک زیور ہوتا ہے، انگوٹھیوں کے لیے بھی پونچی کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ نہیں تو آج یہ موتی بک جائیں گے۔ وہ اسے زیور بیچنے پر اب اکسا رہی تھی۔ حجن نے ایسے ڈھب سے کہا کہ مزاج دار فوراً زیور کا صندوقچہ اٹھا لائی اور حجن کو پونچیاں نکال حوالے کر دی۔ حجن نے مزاج دار کا زیور دیکھ کر کہا، اے ہے کیسی بے احتیاطی سے زیور مولی گاجر کی طرح ڈال رکھا ہے۔ بیٹی، دھگدگی میں ڈورا ڈلواؤ، بالی پتے، گلو بند، بازو بند، میلے چکٹ ہو گئے ہیں، میل سونے کو کھائے جاتا ہے، ان کو اجلواؤ۔ یہ سارے زیورات کا ذکر ہو رہا ہے۔ دھگدگی گلے میں پہننے والا زیور ہوتا ہے، اور ڈورا ڈوری سی ہوتی ہے جو لاکٹ جیسے ہوتا ہے، اس کے اندر چین ہوتی ہے، چین کی جگہ پہ ڈوری بھی استعمال ہوتی ہے، وہ سنار کے پاس وہ اس سے ڈلوائی جاتی ہے۔ بالی پتے کان میں پہننے والے جو زیورات ہوتے ہیں۔ گلو بند گلے میں پہننے والا زیور ہے۔ بازو بند یہ بازو میں پہنتے ہیں۔ میلے چکٹ ہو گئے ہیں، بہت میلے ہو رہے ہیں، اور حجن اس کو کہتی ہے جی کہ میل سونے کو کھا جاتا ہے، ان کو دھلواؤ، تم اجلواؤ۔ مزاج دار نے کہا، کون ڈورا ڈلوائے اور کون اجلوا کر لائے، ان سے کہتی ہوں تو وہ کہتے ہیں مجھے فرصت نہیں۔ ان سے مراد ہے اس کا شوہر، اس کا میاں محمد عاقل۔ سو اس نے شکایتاً کہا جی کہ میاں کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ اجلوائے یا ڈورے ڈلوائے۔ حجن نے کہا، اوئی بیٹی، یہ کون سا بڑا کام ہے، لو موتی رہنے دو، میں ابھی ڈورا ڈلوا دوں، اور جو زیور میلا ہے نکال دوں، میں ابھی اجلوا دوں۔ اسی دن کا اور اسی موقع کا تو اس کو انتظار تھا حجن کو، سو آج اسے یہ موقع میسر آ گیا، اور وہ اس سے پوری طرح فائدہ اٹھانے کے لیے تیار تھی۔